बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, हबीब कबूतरबाजी चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो आज की वीडियो बना रहा हूँ, कुछ भाई हैं उनके सवाल है मेरे पास। तो एक भाई हैं फ़रहाद रफ़ीक उनका नाम है, तो कहते हैं हबीब भाई कबूतर यानी अपनी सूखी बीटें क्यों खाते हैं, तो इसकी वजह बताइए। तो मैं आपको बताता चलूँ ये जो मसला है ये सारा क्या है और ये क्यों कबूतर सूखी बीटें खाने लग जाते हैं। तो जिस तरह मौसम चेंज होने लगता है तो कबूतर हमारा अंदर से गरमाया होता है। तो कोई भाई समझता है कि कबूतर क्यों गरमाया हुआ है, कोई भाई नहीं समझते। क्योंकि जब भी मौसम चेंज हो रहा होता है तो अक्सर देखा होगा कि कबूतरों में वायरस भी ज़्यादा आ जाते हैं, बीमारियां आ जाती हैं। तो वजह यही होती है कि सबसे पहले कबूतर अपनी बीटें खाना शुरू करता है जो खुडे में होती हैं, ठीक है। तो कबूतर बीट इसलिए खाता है कि उसकी बीट जो है कबूतर की, उसकी उनको तासीर ठंडी लगती है, जिसकी वजह से कबूतर जो अंदर से हीट अप हो जाता है यानी गरमा जाता है। गरमा इसलिए जाता है क्योंकि हमारे कबूतर अक्सर परपटाई के दौरान, इस वक्त कबूतरों की परपटाई भी करी होती है, सरसों के बीज, सरसों दाना बीज वगैरह यानी अलसी, जो गरम गरम चीज़ें होती हैं वो ज़्यादातर खिलाया जा रहा होता है कबूतर को। और साथ ही जो कबूतर को हम यानी देसी घी के भोरे डाल होते हैं, तो देसी घी भी गर्म है। तो ये चीज़ें हम समझते नहीं है, इसे नोट नहीं करते। और जैसे ही मौसम पलटी मारता है यानी कभी सर्दी हो रही होती है तो कभी गर्मी हो रही होती है, इस दौरान कबूतर पानी की तरफ ज़्यादा जाता है और वो ज़्यादा पानी उठाता है। तो ये फिर क्या होता है कि जब कबूतर की बीटें खाई हुई कबूतर के अंदर पेट में होती हैं तो उसको जब पानी लगता है तो वहाँ यानी उनसे कीड़े वगैरह पैदा हो जाते हैं। तो वो यानी उसके फिर कबूतर उल्टियाँ करना शुरू कर देता है। जब कबूतर उल्टी करता है तो वो किस्म का वायरस अपने पेट से निकालता है बाहर। दूसरा कबूतर, तीसरा कबूतर, चौथा कबूतर, पता चलता है सारे खुडे में मसला आ गया कि कबूतरों का पोट बंद हो गया। जब भी कोई गंदी चीज़ कबूतर खा लेगा या पी लेगा ना तो उसे हज़म नहीं करेगा कबूतर, ठीक है। अक्सर आप देखोगे कि हज़म नहीं करेगा, वो पोटा भर के बैठा रहेगा। उसी भरे भरे पोटों में आप देखोगे कबूतर जो ज़्यादा वीक होते हैं वो मर जाते हैं। अक्सर ऐसे भी होता है कि कुछ बच जाते हैं। कोई समझदार भाई अगर उसका पोटा वॉश कर दें तो कबूतर यानी सुधार की तरफ आ जाता है। अगर वॉश नहीं करोगे तो कबूतर बिगड़ जाएगा। तो इसी तरह बहुत से भी इलाज करना पड़ता है, इलाज भी मैंने बताया हुआ है। तो हमारे साथ एक और भाई थे, नवीद मेरे ख्याल से उनका नाम है। तो वो कह रहे थे बहुत से कबूतर बीमार हो रहे हैं, मर रहे हैं। तो भाई पतली बीटें मार रहे हैं, हरी बीट मार रहे हैं। तो भाई आप भी अपने खुडे की सफाई रखो और कबूतर को समझो कि कबूतर यानी जिस तरह मौसम चेंज हो रहा है तो इस तरह हमने उसे पहले तो देसी घी बंद कर दो, ठीक है। तो ये आपने देखना है कि जब देसी घी बंद करोगे तो आपका कबूतर यानी आप ये सोचते हो कि कमज़ोर होगा, तो घी की जगह आप मक्खन का इस्तेमाल करो कबूतरों में। मक्खन जो है, अगर आपको दही की मलाई जो होती है उसका अगर मक्खन मिल जाए तो वो बहुत शानदार मक्खन है, वो इस्तेमाल करो। सिंपली बाजरे पे लगा के डाल दो कबूतरों के आगे या रोटी पे लगा के डाल दो, तो इससे कबूतर सेट हो जाएंगे, आपके फिट हो जाएंगे। तो ठीक है। तो और हमारे एक भाई थे, तो डॉक्टर सईद साहब मुल्तान से हैं, तो उन का भी एक सवाल था मेरे पास। तो वो पूछते हैं हबीब भाई कबूतर की आँख में जो सियान होता है किस तरह पता चलता है, तो अकल की निशानी आँख में क्या है तो वो हमें बताओ। तो इंशाल्लाह उस पर भी बात करेंगे। तो मैं आपको बताता चलूँ कि सईद भाई कि आपने जो है कबूतर की, जिस तरह आप देख सकते हो कि माशाल्लाह मेरे हाथ में कबूतर मौजूद है, तो आपको बताता चलूँ कि कबूतर के अंदर आँख में अकल कहाँ से देखी जाती है। पहली चीज़ जो आँख में यानी रिंग देखे जाते हैं, ये तो हम मतलब इसलिए देखते हैं कि आँखों के अगर रिंग मुकम्मल होंगे, कबूतर की आँख में जो रिंग हैं अगर ये मुकम्मल होंगे तो कबूतर यानी आगे भी चीज़ अच्छी देगा। तो ज़ाहिर सी बात है जिस कबूतर के अंदर निशानियाँ पूरी होती हैं प्योरिटी की, तो वही कबूतर यानी आगे हमें उससे कबूतर भी अच्छे मिलते हैं और हमारे शौक़ के लिए बनते हैं। तो अब यानी जो सियान होती है आँख में देखी जाती है वो किस तरह देखी जाती है, वो चीज़ मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो में। तो ये वीडियो बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत से भाइयों को इस चीज़ का पता भी है और जो भाई को नहीं पता इंशाल्लाह उसका ज़रूर फ़ायदा होगा इस वीडियो से। तो ये बता दूँ आपको कि आपने जिस तरह कबूतर के अंदर ये काला तिल नज़र आ रहा होगा आपको, ठीक है। ये काले तिल के बाद जो एक रिंग होता है, फर्स्ट रिंग जिसे कहते हैं, ब्रीडर रिंग भी कहा जाता है, वो रिंग के बाद यानी ऊपर का जो हिस्सा आपको इसमें सफ़ेद नज़र आ रहा है। जिस कबूतर में ये चीज़ यानी कि सफ़ेदी ज़्यादा होगी, ठीक है, और उसके जो मतलब लाल ज़रात, आँख में जो लाल ज़रात हैं, ये यानी आप देखो कि इस आँख में आपको चीज़ समझ आएगी कि चाहूँगा कि क्लियर हो जाए। यानी कि जो लाल ज़रात या प्याजी डोरा जिस जो कैसे कहते हैं वो यानी ऊपर फिफ्थ रिंग के साथ लगा हुआ हो, और ब्रीडर रिंग और वो यानी फिफ्थ रिंग के जो नीचे वाला रिंग है जो ज़रात वाला, इसके बीच यानी जो सफ़ेदी का एक रिंग होता है, ये जितना वाज़ी होगा, जितना बड़ा होगा, कबूतर उतना ही अक्लमंद होगा, ठीक है। कबूतर में उतनी सियानत होगी, कबूतर वापसी आएगा। तो बात करेंगे ये कि भाई अक्सर भाई ये भी कहते हैं कि लाल आँख का कबूतर जो है ज़ाया हो जाता है, उड़ता है, भाग जाता है। असल में लाल आँख का जो कबूतर होता है वो ज़रा यानी
اس مزاج کا نہیں ہوتا، ٹھنڈے مزاج کا نہیں، وہ گرم مزاج کا کبوتر ہوتا ہے۔ اکثر یعنی وہ ضائع اس لیے ہو جاتے ہیں کہ ہم اس چیز کو نہیں سمجھتے۔ لال آنکھ تو دیکھو اب اس میں بھی یہ بھی تو لال ہی آنکھ ہے نا، لیکن یہ آنکھ کی میں آپ کو یعنی کہ میرے حساب سے جو میرا پرندہ جو بنایا جاتا ہے، یعنی اس آنکھوں کو دیکھ کے سمجھ کے بنایا جاتا ہے۔ آگے جو بچے نکلتے ہیں وہ ضائع نہیں ہوتے، واپسی گھر بیٹھتے ہیں۔ تو یعنی کہ جس کبوتر کے بریڈر رنگ سے زمین زیادہ ہوگی، بریڈر رنگ کے اوپر جو زمین ہے وہ آپ کو جتنی زیادہ کلیئر نظر آئے گی، سفیدی زیادہ ہوگی۔ یعنی کہ سفیدی جو ہے کبوتر میں عقل کی نشانی ہے، جتنی زیادہ آنکھ میں سفیدی ہوگی کبوتر اتنا واپسی گھر بیٹھے گا۔ اب ٹیڈی کبوتر کیوں زیادہ مطلب اڑنے کے بعد بھی 15-16 گھنٹے اڑنے کے بعد بھی گھر آتا ہے؟ کیونکہ اس کی آنکھ سفید ہے، یہ آپ ذہن میں رکھو۔ اس کا جو ہے بریڈر رنگ کے بعد کا جو حصہ ہے وہ زیادہ آپ کو سفید دکھے گا۔ پھر اس کے اوپر آپ کو ذرات جو ہیں پیازی بھی ہوں گے، بوسکی بھی ہوں گے، ٹھیک ہے، تو سلور ٹائپ کے بھی آپ کو ذرات نظر آئیں گے۔ تو اب بہت سے بھائی اس طرف بھی نکل آئیں گے کہ حبیب بھائی کچھ آنکھیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے بریڈر رنگ کے اوپر کا حصہ جو ہے وہ ذرا میلی آنکھ ہوتی ہے یا کلیجی کلر آنکھ ہوتی ہے۔ تو بھائی کوئی بھی آنکھ ہو، آپ نے یعنی کہ بریڈر رنگ کے اوپر کا جو رنگ ہے جو یعنی ذرات سے نیچے رہتا ہے وہ رنگ آپ نے زیادہ دیکھنا ہے کبوتر کی آنکھ میں، آپ کو زیادہ کلیئر ہو رہا ہو، یعنی چاہے وہ کوئی سے بھی کلر میں ہو۔ جس کی زمین وسیع ہوگی وہ کبوتر میں نشانی یہ ہے کہ وہ واپسی گھر ضرور آئے گا اور وہ سیانہ کبوتر ہوتا ہے۔ اب اسی طرح کبوتر کے اندر ایک اور بات آ جاتی ہے کہ جو یہ کالا تل ہے اس کا جھکاؤ جو ہے جتنا یعنی کہ چونچ کی طرف ہوگا، سامنے کی طرف ہوگا، یعنی اس کی شیپ سامنے کی طرف جھکاؤ ہوگا، وہ کبوتر بھی بہت زیادہ سیانہ مانا جاتا ہے۔ کیونکہ وہ کبوتر یعنی جب بھی پرواز کرتا ہے اس کے سامنے دکھنے والی چیز پہ وہ فوکس رکھتا ہے، اور جس کے یہ کالا تل یعنی بڑا ہوتا ہے، پھیلا ہوا ہوتا ہے، وہ کبوتر ذرا لمبا اڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کبوتر یعنی کہ وہی اڑتا ہے جو کبوتر کو یعنی بنا کے صحیح نیچے سے اڑایا جائے۔ تو آپ ایک بات ذہن میں رکھو، چاہے آپ کے پاس 100 میں سے 100% کا کبوتر کیوں نہ ہو، اگر نیچے اڑانے والا شکاری مضبوط نہیں ہے نا تو کبوتر نہیں اڑے گا، ٹھیک ہے۔ اب کبوتر کا ہم جوڑا لگاتے ہیں، کبوتر کو ہم بناتے ہیں، کیوں بناتے ہیں؟ اس وجہ بناتے ہیں کہ یار اس کی آنکھ، اس کے پر، اس کی دم، ہر چیز بیلنس میں آ جائے تاکہ ہمارا پرندہ ایک لمبی پرواز کرے اور اس کے بعد بھی وہ گھر آ کے بیٹھے۔ تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ کبوتر ایک لمبی پرواز کے بعد گھر نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت سی باتیں ہوتی ہیں۔ تو میرے خیال سے جو بات میں نے آپ کو بتائی ہے، آپ دیکھو، شوق کرو آنکھ کا کہ آپ کو اس کا جو یعنی بریڈر رنگ ہے اس کے بعد زمین واضح ہو رہی ہے، اور جو اس کے لال ذرات ہیں یہ زیادہ اوپر ہیں۔ تو اب اس کا جو یہ کالا تل ہے چھاؤں میں پھیلا ہوا ہے، تو جب یہ دھوپ کی طرف جائے گا تو یہ بالکل اس کا جو کالا نور ہے یہ بالکل باریک ہو جائے گا، زمین آپ کو زیادہ نظر آئے گی، تو ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح میں آپ کو ایک اور کبوتر میں بھی دکھا دیتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ دوستوں ایک اور بھائی ہیں ہمارے ساتھ، علی الحسن ان کا نام ہے۔ تو وہ پوچھتے ہیں حبیب بھائی ٹیڈی کبوتر یا گولڈن کبوتر کون سا زیادہ اچھا نسلی اور اچھا کبوتر ہے؟ تو بھائی میں آپ کو بتا دوں کہ علی الحسن بھائی، آپ ایک بات ذہن میں رکھو، چاہے کبوتر ٹیڈی ہو چاہے گولڈن ہو، کبوتر ہمیشہ وہی اچھا ہوتا ہے، چاہے کوئی بھی نسل کا کبوتر کیوں نہ ہو۔ کبوتر ہمیشہ وہی کبوتر اچھا ہوتا ہے جس کبوتر میں پوائنٹس آ رہے ہوں۔ جس کبوتر میں پوائنٹ مکمل ہوں گے انشاءاللہ وہ کبوتر آپ کو یعنی جس مقصد سے آپ لائے ہو کبوتر وہ مقصد آپ کا پورا کرائے گا۔ تو ٹھیک ہے، تو میں جس طرح آنکھ پر بات کر رہا تھا تو میرے حساب سے آپ کو یہ آنکھ بھی میں دکھا رہا ہوں، تو اس میں بھی آپ یہی چیز دیکھو گے کہ اس کے کالے نور کے بعد جو ہے آپ کو اس کبوتر کی زمین یعنی کتنی وسیع نظر آ رہی ہے۔ تو آپ کو یعنی ایک سرکل سا نظر آ رہا ہے، ایک رنگ سا پورا نظر آ رہا ہوگا کہ یار کہ اس کبوتر کی آنکھ میں جو ہے یعنی سفیدی بہت زیادہ ہے۔ تو یہ سفیدی بتانے کا، دکھانے کا مقصد یہ کہ چاہے کوئی سی بھی آنکھ آپ کبوتر میں لے لو، اکثر کچھ آنکھیں ایسی ہوتی ہیں جن کے ذرات یعنی اس کے پورے یعنی کہ لگے ہوئے ہوتے ہیں اس کے کالے نور کے ساتھ۔ اس کبوتر میں ذرا سیان کم ہوتا ہے۔ وجہ یہ بنتی ہے جب کبوتر یعنی اچھا زور مارتا ہے، جب اچھی پرواز کرتا ہے تو اس کا بلڈ پریشر جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ آنکھ کے جو لال ذرات ہیں نا یہ پورے یعنی کالے نور کو آگے پکڑ لیتے ہیں، تو کبوتر یعنی کہ اندھا ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اسے نہیں دکھائی دیتا، گھر نہیں آتا، وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو جس کبوتر کے اندر یہ سفیدی زیادہ ہوگی، زمین جس کبوتر کی آنکھ میں وسیع ہوگی، وہ کبوتر کے ذرات یعنی کہ لال ذرات جو بھی ہیں وہ یعنی بلڈ پریشر بڑھنے کی وجہ سے بھی کبوتر کی یعنی کہ وہ ایسے سمجھ لو کہ یہ جذب کر لے گا، ٹھیک ہے، پھیل جائیں گے اس میں لیکن نور تک نہیں پہنچیں گے۔ تو یہ سارا یعنی کبوتر کے اندر دیکھا جاتا ہے۔ تو میرے پاس جو علم ہے، جو چیز ہے، وہ سارا کچھ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، اور یقین جانو آپ اس پر عمل کرو تو انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ آپ کے کبوتر بازی میں بہت یعنی امپرومنٹ آئے گی۔ کیونکہ میں وہی باتیں آپ کو بتاتا ہوں جو یعنی میرے سامنے یعنی کہ
श्योर होती हैं, और हमारा यानी बहुत पुराना शौक़ है, प्रैक्टिकल किया हुआ है, वही चीज़ें मैं आप भाइयों से शेयर करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो भी आप भाइयों को ज़रूर फ़ायदा पहुँचाएगी। तो माशाल्लाह शौक़ करो, ये कबूतरी मैं लाया था, तो इसका भी मैंने जोड़ा लगाया हुआ है। तो ये इसका पर है, ठीक है, बेपर की कबूतरी है। तो ये इसका कुंदा है। तो उम्मीद करता हूँ आपको शौक़ पसंद आएगा। बन टेल की कबूतरी है, ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अपने भाई बीब को इजाज़त दो, और मेरा एक दूसरा चैनल है उबैद बर्ड्स का, वहाँ भी विज़िट करो। तो फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।